अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, रमज़ान सीरीज़ के हवाले से हमने जो सिलसिला शुरू कर रखा है कि अल्लाह ताला किन लोगों से मोहब्बत नहीं करता, उस सिलसिले की आज हम अगली कड़ी के हवाले से बात करेंगे। आज हम जिस ग्रोह के बारे में बात करने जा रहे हैं वो ग्रोह है मुसरिफ़ीन का। इसराफ़ उर्दू ज़ुबान में भी कोई इतना नया लफ्ज़ नहीं है। इसका मतलब है कि हद से ज़्यादा तजावुज़ करना, खर्च करने में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाना। हम देखते हैं कि कुरान इसको किस तरह से बयान करता है। सूरह अल-फुरकान में अल्लाह ताला ने इबादुर रहमान की कुछ निशानियां बताई हैं और निशानियों में अल्लाह ताला ने वो पूरा एक रुकू जो है वो इसके हवाले से वक्फ किया है, जिसमें बताया है कि अल्लाह के बंदे कैसे होते हैं, जिसके ऊपर हम मुख्तलिफ वीडियोस बना भी चुके हैं। इबादुर रहमान के हवाले से अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू व लम यक़्तुरू व काना बैन ज़ालिका क़वामा। कि अल्लाह के बंदे वो होते हैं जो कि ना तो जब वो खर्च करते हैं, इंफाक करते हैं, तो उसमें लम युस्रिफ़ू, वो नहीं करते इसराफ, वलम यक़्तुरू, और ना ही वो उसमें कंजूसी करते हैं, वकाना बैन ज़ालिका क़वामा, और वो क्या करते हैं, इसके बैन बैन चलते हैं, इसके दरमियान चलते हैं। ना तो वो हद से तजावुज़ करते हैं, इसराफ करते हैं यानी, और ना ही उनका जो खर्च करना है वो इतना कम होता है कि वो बिल्कुल ही अपने आप को तमाम नेमतों से महरूम कर बैठें। तो इस हवाले से जब हम ज़िक्र देखते हैं, अल्लाह ताला ने सूरह अल-फुरकान में जो इबादुर रहमान के बारे में कहा है, इसके साथ ही देखें कि अल्लाह ताला ने साफ कहा है कि इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुस्रिफीन, कि अल्लाह ताला जो है वो हद से ज़्यादा खर्च करने वालों को पसंद नहीं करता। अब इसका तयन कौन करेगा कि ये चीज़ जो खर्च हो रही है वो हद से ज़्यादा है। ये हमें खुद अपने अपने गिरेबान में झांकने की ज़रूरत है। जिसको अल्लाह ताला ने जितना माल दिया है, उसे लगता है कि अगर वो जितने महंगी चीज़ वो ले लेगा तो शायद वो इसराफ के ज़ुमरे में नहीं आएगा, कि जी मेरे पास क़ुव्वत ख़रीद है तो मैं ख़रीद सकता हूँ। लेकिन उसे अपना जितना वो अपना जो खर्च है उसको मॉडेस्ट रखेगा, उतना ही वो इंदल्लाह जो है वो उस मुकाम पाएगा। यानी वो हो सकता है कि वो एक जोड़ा जो है वो 25,000 का ले सके। जिस तरह हमारे सियासतदान भी करते हैं कि एक-एक जो जूता है उसकी कीमत 80-80 हज़ार, 1-1 लाख है। कम कीमत का जो जूता है वो भी वही कम्फर्ट दे रहा है, तो क्या ज़रूरत है कि इंसान जो है वो ज़्यादा पैसे खर्च करने की तरफ जाए या ब्रांड्स के पीछे जिस तरह हम पागल हो जाते हैं। तो वो चीज़ जब हमें कम कीमत में मिल रही है, लेकिन सिर्फ़ एक ब्रांड कॉन्शियस और सिर्फ़ एक दिखाने या दिखावा जिसमें बहुत ज़्यादा आ जाता है, उसकी तरफ जब हम भागते हैं, तो बहुत ज़्यादा हम अपने आप को उस ज़ुमरे में शामिल कर लेते हैं जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कहा है कि अल्लाह उनको पसंद नहीं करता। अल्लाह की मोहब्बत से ये लोग फिर खारिज हो जाते हैं। तो हमें अपने खर्च पे बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। सूरह नाम आयत नंबर 141 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हुवल्लज़ी अंशअ जन्नातिन मअरूशातिन व गैर मअरूशात वन्नख्ल वज़्ज़रअ मुख्तलिफन उकुलुहु वज़्ज़ैतून वर्रुम्मान मुतशाबिहन व गैर मुतशाबिह कुलू मिन समरिही इज़ा अस्मरा व आतू हक्कहू यौम हसादिही वला तुस्रिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफीन। देखिए, अल्लाह ताला ने फरमाया वही है ज़ात जिसने उन जन्नात को, उन बागात को पैदा किया जो कि टहनियों वाले हैं, फैले हुए हैं, और ऐसे हैं गैरु मारूशात जो कि अपनी टहनियों पर खड़े नहीं हैं बल्कि सहारा देके खड़ा किया जाता है उन बागात को, जिस तरह अंगूर की जिस तरह बेलें होती हैं। और इसके अलावा खजूर है और खेतियाँ हैं जिनके खाने के जायके जो हैं वो मुख्तलिफ हैं, और जैतून है और अनार है जो कि एक दूसरे से मिलते भी हैं, और कई ऐसे फल भी हैं जो एक दूसरे से मुतशाबे नहीं हैं। तो फरमाया कि कुलू मिन समरिही, इन बागात, इन खेतियों में से खाओ, और जब तुम इन खेतियों को काटने के लिए जाओ तो उसी दिन कोशिश करो कि इसका जो हक है वो अदा कर दो, यानी उसमें से जो भी उसका हिस्सा निकलता है वो अदा कर दिया जाए जिनको वो हक अदा करना चाहिए, यानी जो भी ज़रूरतमंद हैं उनको वो उसमें से हिस्सा निकाल के दिया जाए। वला तुसरिफू, लेकिन इन सब चीज़ों में ये भी नहीं कि तुम इतना ज़्यादा इसराफ कर बैठो कि अल्लाह ताला की उस कैटेगरी में शामिल हो जाओ जिनसे अल्लाह ताला मोहब्बत नहीं कर। साराफा क्या है? चीज़ को उसके मुकाम पे खर्च ना करना, यानी जहाँ पे जिसकी ज़रूरत जितनी है उससे बेजा जब आप खर्च की तरफ जाते हैं तो वो इसराफ के ज़ुमरे में आता है।
یعنی بیج کو جہاں بونا چاہیے اس کی بجائے ایسی جگہوں پہ پھینک دیا جائے جہاں پہ اس کی بڑھوتری نہیں ہوگی، جہاں پہ وہ اگے گا نہیں، تو حد سے تجاوز کرنا اسراف کے زمرے میں ہے۔ عربی میں جس طرح کہا جاتا ہے صرفت الام ولدہا، یعنی ماں نے اپنے بچے کے ساتھ اسراف کیا، یعنی اس کو اتنا دودھ پلایا جس کی اس کو ضرورت نہیں تھی، تو اتنا پلایا کہ وہ اس کو بیمار کر دیا۔ تو یہ جب ہم اسراف کرتے ہیں تو اس سے ہماری ذات کی بڑھوتری نہیں ہوتی، ہم اوپر کی طرف نہیں جاتے، بلکہ ہم اپنی دکھاوے اور اپنے جو ایک سوشل سٹیٹس کو قائم کرنے کے لیے، برقرار رکھنے کے لیے اتنی تگودو کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے اندر کا جو سفر ہے اس میں ہم بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ یعنی جس طرف ہمیں سفر کرنا چاہیے، اوپر بڑھنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے، اخلاقی ترقی کو حاصل کرنا چاہیے، اس میں ہم پیچھے رہ جاتے ہیں اور صرف ظاہری دکھاوا، ظاہری جسمانی جو نمود و نمائش ہے اس میں ہم بہت آگے کی طرف بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے اس کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سورہ اعراف میں ایک اور مقام پہ بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا اسراف کرنے والوں کو، حد سے زیادہ خرچ کرنے والوں کو۔ مقام ہے سورہ اعراف، آیت نمبر ہے 31۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین۔ اے بنی آدم، ہر مسجد کے پاس جو ہے وہ اپنی زینت کو اختیار کرو، کھاؤ پیو، لیکن اسراف نہیں کرو۔ انہ، کیوں ایسا کیوں ہے کہ انہ لا یحب المسرفین، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، وہ اس کی اس کیٹیگری سے نکل جاتے ہیں۔ تو جناب یہ جو بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت سے خارج ہونا، یہ ایک مسلمان، ایک مومن کا کبھی بھی جو ہے وہ شیوا نہیں ہو سکتا، اس کی یہ ٹارگٹ کبھی نہیں ہو سکتا کہ وہ ایسے افراد میں شامل ہو جائے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں ان سے محبت نہیں کرتا۔ تو دیکھیے کتنا واضح انداز میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ فضول خرچی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے۔ آپ کے پاس ایک گھڑی ہے لیکن آپ کی طلب جو ہے وہ ہمیشہ اس سے اچھی گھڑی، اس سے اچھی گھڑی، اس سے اچھی گھڑی کی طرف لگی رہتی ہے، وہ چیز اسراف کے زمرے میں آتی ہے۔ آپ کے پاس ایک عمدہ گاڑی ہے لیکن آپ اس گاڑی کے اندر بھی عمدہ سے عمدہ کی طرف سفر جو ہے اپنا جاری رکھنا چاہتے ہیں، گھر ہے، کمفرٹ ہے، سب کچھ ہے، پھر بھی آپ اس میں عمدگی کی طرف مطلب چلنا شروع ہو جاتے ہیں، ایک ایسی دوڑ میں لگ جاتے ہیں کہ جس کا کوئی اختتام نہیں ہے، الہاکم التکاثر کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس کو جتنی جلدی کنٹرول کیا جا سکے اتنا ہی اچھا ہے، یہ چیز ہمیں کبھی بھی فائدہ دینے والی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ دیکھیے کہ جس طرح ہم اپنے ظاہری نمود و نمائش، مطلب اس ٹاپک پہ تو اتنی بات کی جا سکتی ہے کہ وقت کی کمی ہو سکتی ہے لیکن الفاظ کی کمی نہیں ہو سکتی۔ ہم اپنے ارد گرد معاشرے کو دیکھیں، ہمارا سارا زور، ہمارا سارا جو توجہ ہے وہ صرف ظاہری نمود و نمائش کی طرف رہ گئی ہے، حالانکہ اس کو اللہ تعالیٰ نے کبھی پسند نہیں کیا۔ آپ دیکھیے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پورا عرب بھی مسلمان ہو گیا تو آپ نے اپنے گھروں کو پکا نہیں بنایا، آپ نے وہ حجرات ہی تھے، وہ کمرے ہی تھے جو آپ نے اپنی زوجی ازواج مطہرات تھیں ان کو دیے تھے۔ تو اور نہ ہی مسجد کے اندر جو آپ دیکھیں کہ وہ جو چھت تھی اس کو کس طریقے سے ڈالا گیا تھا، یعنی سادگی ہر چیز سے نظر آتی تھی۔ کیسر و کسریٰ کو فتح کیا لیکن آپ کے جو اصحاب رسول، آپ کے ساتھ جو اصحاب تھے، آپ کے بعد انہوں نے بھی سادگی کا رویہ جو ہے اس کو اپنائے رکھا، اور جب ہم نے اس سادگی کے رویے کو چھوڑا اور کیسر و کسریٰ کی طرح اپنی شاہانہ جو مزاج ہے اس کو اپنانے کی طرف آنا شروع ہو گئے تو ہم نے زوال کی طرف قدم رکھنا شروع کر دیا۔ خوبصورتی اپنانے سے منع نہیں کیا گیا، اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں ان اللہ جمیل ویحب الجمال، کہ خوبصورتی حصے جمال کو اللہ پسند کرتا ہے، انسان ستھرا نظر آئے، صاف ستھرا ہو، عمدہ چیز کا انتخاب کرے، لیکن اس میں انتخاب کے اندر اس چیز کا لحاظ ضرور رکھے کہ میں نے اسراف نہیں کرنا، میں نے اپنے آپ کو برانڈ کے پیچھے نہیں بھگانا، میں نے اپنے آپ کو کسی خاص اسٹیٹس کو کے اندر جو ہے اس دوڑ میں شریک نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مسرفین کے اس گروہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسراف کی جو دوڑ لگی ہوئی ہے، جو نمود و نمائش کی دوڑ لگی ہوئی ہے، اس سے بچنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث بنائے۔ اختتام کے قریب ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔